झिम पड़े ख्वाब तेरा मेरा नित का प्यार। गुजर गए हैं वो प्यार के दिन, उजड़ गया है चमन खुशी का। दुश्मन है दिले दीवाना, इधर भी गम उधर भी गम, बीच में हम उस पे सितम। हो क्या बात है, भीगी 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 रात है। 26 फरवरी 1941 को पैदा होने वाली शाहिदा नियाज़ी अलमारूफ नाहिद नियाज़ी मशहूर शायर, गुलकार, मौसीकार और ब्रॉडकास्टर जनाब सजाद सरवर नियाज़ी की साहिबजादी और प्लेबैक सिंगर नजमा नियाज़ी की बड़ी बहन थी। नाहिद नियाज़ी के तस्करों में मिलता है कि उनके अंदर के गुलकार को ख्वाजा खुर्शीद अनवर ने दरियाफ्त किया था। वैसे भी नाहिद नियाज़ी ने अपने वालिद से कोई तो असरात लिए ही होंगे। उनके वालिद ने शमशाद बेगम जैसी अजीम गुलकारा को दरियाफ्त किया था। कहा जाता है कि फिल्म ज़हर इश्क में मौसीकार ख्वाजा खुर्शीद अनवर नूरजहां से गाने रिकॉर्ड करवाना चाहते थे। उस वक्त नूरजहां अदाकारी भी करती थी और उनका इसरार था कि ज़हर इश्क में हीरोइन का किरदार उन्हें दिया जाए, जबकि ज़हर इश्क की हीरोइन मुसरत नज़ीर थी। लिहाजा नूरजहां ने वो गाने रिकॉर्ड कराने से इनकार कर दिया। ये भी कहा जाता है कि ख्वाजा साहब ने गुलकारा इकबाल बानो की आवाज़ में मोहे पिया मिलन को जाने दे रिकॉर्ड भी करवाया था, लेकिन मुतमईन न हो सके। फिर उन्होंने भारतीय गुलकारा गीता दत्त से रब्ता किया और वो तैयार भी हो गई। वैसे भी क़याम पाकिस्तान से पहले ख्वाजा साहब मुंबई की फिल्म नगरी में प्ले बैक सिंगर गीता दत्त से कई गाने रिकॉर्ड करवा चुके थे, लेकिन ये बात भी न बन सकी क्योंकि फिल्मी दुनिया में ये बहस छिड़ गई कि पाकिस्तान में पाकिस्तानी फनकारों के होते हुए भारतीय गुलकार क्यों। ये वो पस मंजर था कि जिसकी बिना पर नाहिद नियाज़ी के नाम का कोरा निकला। ख्वाजा साहब ने थोड़ी मेहनत की और ज्यादा मेहनत नाहिद नियाज़ी ने की, तो फिर ख्वाजा साहब भी मुतमईन हो गए और पाकिस्तानी फिल्मों को एक नई प्ले बैक सिंगर मिल गई। सजाद सरवर नियाज़ी गैर मुनक़सिम हिंदुस्तान में ऑल इंडिया रेडियो में स्टेशन डायरेक्टर की सतह के अफसर थे। रेडियो पाकिस्तान कराची के मुख्तलिफ शोबों में मैंने खुद ऐसे कई लोग देखे जो कहते थे कि हमें तराशने वाले सज्जाद सरवर नियाज़ी है। इनमें से एक मेरे अव्वलीन उस्ताद फिल्म मौसीकार जोड़ी लाल मोहम्मद इकबाल के लाल मोहम्मद भी थे। 50 की दहाई के आखिर में नाहिद नियाज़ी ने फिल्मों में गुलकारी शुरू की। गुलकारी का छठा साल था कि जनवरी 1964 में उनकी शादी मौसीकार अबुल क़स्साम मोहम्मद मुस्लिहुद्दीन अलमारूफ मुस्लिहुद्दीन से हो गई। शादी के बाद भी नाहिद नियाज़ी का फिल्मों से ताल्लुक रहा। इस जोड़ी ने पाकिस्तान टेलीविजन में बच्चों के कई मौसीकी के प्रोग्राम की रिवायत कायम की। बच्चों का अव्वलीन प्रोग्राम पद्मा की मौज है जो पीटीवी से एक अरसे तक नशर होता रहा। इसमें बंगाली और उर्दू दोनों जुबानों के गीत होते थे। बाद में मौसीकार खलील अहमद, सुहेल रैना और दूसरों ने उसे आगे बढ़ाया। अगले साल 1970 में फिर इस खुशकिस्मत जोड़ी को सदारती हुस्न कारकर्दगी अवार्ड भी दिया गया, जबकि पाकिस्तान ने 1969 में नाहिद और मुस्लिहुद्दीन को तमग़े इम्तियाज से नवाजा था। पाकिस्तान फिल्म डेटाबेस के मुताबिक नाहिद नियाज़ी ने 137 फिल्मों के लिए 309 गीत रिकॉर्ड करवाए। इनमें 288 उर्दू और 21 पंजाबी गाने शामिल हैं। नाहिद नियाज़ी के तस्करों में ये बात भी मिलती है कि उन्होंने मेस 1956 से अपने फिल्मी सफर का आगाज किया था। उनके कुछ मुंतखब गीतों का जिक्र किया जाता है। फिल्म ज़हर इश्क 1958 रिलीज में मोहे पिया मिलन को जाने दे। सिल्वर जुबली फिल्म जूमर 1959 रिलीज में चली रे चली रे चली रे मैं तो देश पिया के चली रे।
سلور جوبلی فلم کوئل 1959 ریلیز میں رم جم پڑے پوار تیرا میرا نت کا پیار. 1960 کی فلم ہم سفر کے گیت زندگی میں ایک پل بھی چین آئے نا. وطن 1960 ریلیز میں سونے کی لونگ میں پہن کے چلی. سلور جوبلی فلم زمانہ کیا کہے گا 1961 ریلیز رات سلونی آئی بات انوکھی لائی احمد رشدی کے ساتھ دو گانا. پنجابی فلم آبرو 1961 ریلیز دل نال سجن دے لائی رقصاں. ہدایت کار نذیر کی فلم عظمت اسلام 1965 ریلیز میں ناہید نیازی سلیم رضا اور ہم نوا کا یہ ملی ترانہ بہت مقبول ہوا. پرچم اپنا چاند ستارہ آزادی ایمان ہمارا اس کو تنویر نقوی نے لکھا اور ماسٹر عاشق حسین نے طرز بنائی. سلور جوبلی فلم جوش 1966 ریلیز میں رات چلی ہے جون کے. سلور جوبلی فلم بھیا 1966 ریلیز میں جانے مجھے کیا ہو گیا جی میرا دل کھو گیا. احمد رشدی کے ساتھ ناہید نیازی کے دو گانوں میں یہ بہترین دو گانوں میں رکھا جا سکتا ہے. دلا دیا میں لیا نے چن جیا صورتا نا کول چنگیا نے مٹی دیا مورتا. ناہید نیازی نے 150 فلموں کے لیے 331 نغمات گائے. ان میں 140 اردو اور 9 پنجابی فلمیں شامل ہیں. ان کی مشہور فلموں میں آنکھ کا نشہ، معصوم، زہر عشق، بھروسہ، آدمی، آخری نشان، سویرا، جومر، کوئل، ہم سفر، ایاز، مٹی دیا مورتا، شہید، خاموش رہو، عالیہ، عادل، زمین، جوش، بدنام اور کئی دوسری فلمیں شامل ہیں. فلم مٹی دیا مورتا میں ان کا گایا ہوا یہ گیت بھی لسانی ہے جس کے بولتے دلا دیا بیریا. اس فلم میں بہار اور اسلم پرویز نے مرکزی کردار ادا کیے تھے. پرانے لگی زندگی زندگی یہ ہوا یہ بہار کی خوشی. ناہید نیازی کی آبشاروں سے گرتی ہوئی آواز کے علاوہ ان کے وجد فرین حسن کے بارے میں کیا بات کی جائے. کوئی انہیں جنت کی حور کہا کرتا تھا تو کوئی انہیں کوئی خواب کی پری سے تشبیہ دیتا. تو ان کا گایا ہوا ایک نغمہ ابھی تک ان کی فنی عظمت کی گواہی دے رہا ہے جس کے بولتے ایک بار پھر کہو ذرا. یہ درست ہے کہ ان کے قبیلے کا تعلق میاوالی سے ہے. وہ اعلیٰ تعلیم یافتہ اور بہت ذہین تھی. یہ بھی درست ہے کہ ایسے اوصاف رکھنے والی کوئی گلوکارہ بر صغیر پاک و ہند میں تھی اور نہ ہے. فلم کوئل کا یہ گیت رم جم پڑے پوار بھی ان کے شاندار گیتوں میں ایک ہے. ناہید نیازی نے اپنے پرکشش آواز سے نہ صرف تربیہ بلکہ المیہ گیت بھی گائے اور ان گیتوں میں بھی ان کی آواز کا جادو سر چڑھ کر بولتا ہے.